अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में बात करेंगे मिर्ज़ा कादियानी के दावे के ऊपर। और मिर्ज़ा कादियानी ने, जैसा कि पहले भी मैंने कई बार बताया, कि कोई दावा ऐसा नहीं था जो ना किया हो, और ख़ास कर जो अंबिया इकराम के मनसब और उनके मरातिब थे वहाँ तक के तमाम दावाजात मिर्ज़ा कादियानी ने किए। और नबी आखिरुज़्ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तमाम मनसब और मरातिब तक के जो पहुँचने के दावाजात थे उसकी भी इसने जसारत कर ली। और आज भी एक ऐसे ही दावे के ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं जिसमें मिर्ज़ा कादियानी ने जो है वो एक जो ख़ास मकाम था नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, वो हासिल होने का जो है वो दावा किया हुआ है। तो पहले उस हवाले को भी देख लेते हैं और फिर इस पे बात करते हैं। अब ये हवाला है शैतानी ख़ज़ाइन जिल्द 22 सफ़ा 105 और रसाले का नाम हकीकतुल वही है। और यहाँ पे मिर्ज़ा कादियानी ने कुरानी आयात में रद्द बदल करके अपने ऊपर फ़िट किया हुआ है और बहुत सी आयात यहाँ इसने लिखी है। और इन्हीं में ये जो एक हाईलाइटेड इबारत है इसमें ये लिख रहा है, इराद अल्लाही अय्यब आसा का मकाम महमूद, यानी खुदा ने इरादा किया है कि तुझे वो मकाम बख्शे जिसमें तू तारीफ़ किया जाएगा। अब यहाँ पे ये देख लीजिए कि मिर्ज़ा कादियानी जो है वो मकाम महमूद हासिल होने का भी इसने जो है वो दावा किया हुआ है कि मकाम महमूद जो है वो भी मुझे अता कर दिया गया। और पहले हम कुछ अहादीस मुबारका देख लेते हैं और ये देखते हैं कि मकाम महमूद है क्या, और ये जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कब अता फरमाया। तो आइए देखते हैं। अब ये आयत मुबारका है सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 79 यानी 79 है। और इसका तर्जुमा कुछ इस तरह है, और रात के कुछ हिस्से में भी कुरान के साथ शब खेज़ी करते हुए नमाज तहज्जुद पढ़ा करे। ये ख़ास आपके लिए ज़्यादा ब्रैकेट में है की गई है, यकीनन आपका रब आपको मकाम महमूद पर फाइज़ फरमाएगा। यानी आगे लिखा है वो मकाम शफाअत उज़्मा जहाँ जुमला अव्वलीन व आखिरीन आपकी तरफ रजू और आपकी हम्द बयान करेंगे। अब ये मकाम जो है कुरान पाक की आयत से हमें पता चला कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया। और किस उसमें अता किया गया कि यानी अल्लाह पाक ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि आप तहज्जुद पढ़ा करें। और इसके जो है वो सिले में अल्लाह पाक ने नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद अता किया। अब यहाँ पे एक बात ये भी है कि तहज्जुद की नमाज जो है वो एक नफली नमाज है, वो फ़राइज़ में नहीं है, लेकिन उसका सिला भी जो है वो इतना आला और अरफा मकाम है जहाँ तक कोई नहीं पहुँच सका, वो नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया है। अब यही जो है इस बारे में कुछ हदीस मुबारका भी देखे लेते हैं। हदीस मुबारका है जामे सुनन तिर्मिज़ी की और किताबुल मुनाकिब अन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, किताब फ़ज़ाइल व मुनाकिब है। और बाब जो है फ़ी फ़ज़लिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़जीलत का बयान है। अब यहाँ पे ये जो हदीस मुबारका है ये 3613 की हदीस है। और इसमें इसका तर्जुमा कुछ इस तरह से है कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से मरवी है कि आपने फरमाया, जब क़यामत का दिन होगा तो मैं नबियों का इमाम और इनका ख़तीब होऊंगा और इनकी शफाअत करने वाला होऊंगा, और इस पर मुझे कोई घुमंड नहीं है। अब ये हदीस मुबारका थी। अगली जो हदीस मुबारका है वो है सही अल बुखारी की जिल्द जो है वो 4 है। और इसकी जो हदीस नंबर है वो है 4719 का। और यहाँ पे हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अज़ान सुनकर ये दुआ पढ़े। अब ये पूरी जो दुआ है अल्लाहुम्मा रब्बी हाज़िही दावत तामा, वो जो
نماز کی بات پڑھی جاتی ہے، اے اس مکمل پکار کے مالک اور قائم ہونے والی نماز کے رب، تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مقام وسیلہ عطا فرما اور خاص فضیلت دے اور انہیں مقام محمود پر فائز فرما جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا، تو اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی۔ اب یہ جو قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ فرمایا تھا کہ وہ انہیں مقام محمود عطا کرے گا، اس بارے میں یہ بیان ہے یہاں پہ۔ اب یہ جو احادیث مبارکہ ہے یہ بھی صحیح البخاری کی جلد نمبر 4 ہے اور کتاب التفسیر ہے، اور جو ہے اس کا جو یہاں پہ حدیث نمبر ہے، یعنی باب جو ہے ارشاد باری تعالیٰ کہ قریب ہے آپ کا رب آپ کو مقام محمود میں کھڑا کرے گا، یعنی 4718 کی حدیث ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن لوگ گروہوں کی شکل میں بڑھ جائیں گے، ہر گروہ اپنے نبی کے پیچھے لگ جائے گا اور سب کہیں گے کہ اے فلاں آپ ہماری سفارش کریں، یہاں تک کہ یہ معاملہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچے گا، لہٰذا یہی وہ دن ہے جب اللہ تعالیٰ آپ کو مقام محمود پر فائز کرے گا۔ اب یہاں پہ بھی اس حدیث مبارکہ میں بھی جو بتایا گیا ہے کہ جو شفاعت ہیں وہ تمام جو انسان ہوں گے، بنی نوع انسان، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر ان کی جو قوم سے اور آج تک اور قیامت تک جتنے بھی آئیں گے، ان سب کی جو شفاعت کا حق ہے وہ سب صرف نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو ہے، اور ان کی جو ذات اقدس ہے اس مقام تک جو ہے وہ کوئی نہیں کبھی پہنچ سکا اور نہ ہی کوئی وہاں تک پہنچا ہے۔ اب مقام محمود کا صحیح ادراک، فہم اور علم تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات یا پھر نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس ہی جانتے ہیں، اور کوئی انسان اتنا فہم اور اتنا ادراک نہیں رکھتا کہ وہ صحیح طور پر مقام محمود کی فضیلت کو جان سکے۔ تو یہ صرف چند ایک جو تھیں وہ احادیث تھی اور آیت مبارکہ جو صرف یہ بتانے کے لیے تھی کہ مقام محمود جو ہے وہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاص منصب اور مرتبہ جو ان کو عطا کیا گیا تھا، بے شمار ان کے جو تھے فضیلتیں تھیں، مراتب تھے، ان میں سے ایک یہ صرف ایک کی بات ہوئی ہے، اور مرزا قادیانی کذاب نے تمام جو ہے وہ حدود پار کرتے ہوئے پوری اپنی ساری زندگی اس نے کوشش کر دی کہ میں کسی طرح جو ہے وہ دعویٰ جات کر کے اپنے آپ کو منوا لوں کہ جو منصب اور جو مراتب اور جو فضیلتیں نبی عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی تھیں وہ ساری مجھے مل چکی ہیں، اور کسی طرح میں لوگوں میں یہ ان کو باور کر دوں کہ وہ جو ہے میں بھی استغفر اللہ اسی جو ہے وہ مقام پہ پہنچ چکا ہوں۔ لیکن جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ یہ کذاب جو تھے انہوں نے آنا ہی تھا، اور مزید بھی قیامت تک جو ہے اس قسم کے کذاب آتے رہیں گے، لیکن وہ جو ہے وہ اپنے آپ کو بالکل نہ ثابت کر سکیں اور نہ کبھی کر سکیں گے، اور آج 130 سال سے اوپر کا عرصہ گزرنے کے باوجود مرزا قادیانی کے اوپر جو ہے وہ لعن طعن ہوتی رہتی ہے، اور دنیا جہان کی لعنتیں جو ہیں اس کے اوپر پڑتی رہتی ہیں۔ وہ یہی وجوہات ہیں کہ جو اس نے یہ تمام جو ہیں وہ گستاخیاں اور اس قسم کی جو ہے وہ جرات کی۔ تو یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی، اور تمام دیکھنے سننے والوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، اور اگلے حوالوں کے ساتھ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔